Our today's topic is about OSPF version 2 cost. OSPF जो है एक डायनामिक राउटिंग प्रोटोकॉल है और उसके अंदर जो मैट्रिक यूज़ होता है बेस्ट पाथ निकालने के लिए, शॉर्टेस्ट पाथ निकालने के लिए, वो जो है वो कॉस्ट होती है. तो देखते हैं कि OSPF जो है उसका जो वर्जन 2 है उसकी जो कॉस्ट की जो कैलकुलेशन है वो किस तरह होती है. जो डिफ़ॉल्ट सिस्को की जो OSPF कॉस्ट वैल्यूज़ हैं वो आपको यहाँ इस टेबल के अंदर नज़र आ रही हैं. इसमें जो सबसे पहली चीज़ होती है वो आपकी इंटरफेस की टाइप है. दैट कैन बी एन गीगाबिट ईथरनेट, 10 गीगाबिट पर सेकंड की इंटरफेस होगा आपका, और जो है 1 गीगाबिट जो है उसका ईथरनेट होगा. सिमिलरली आपके पास ये मल्टीपल जो हैं इंटरफेस टाइप्स हैं. इसके अलावा एक रेफरेंस बैंडविड्थ की टर्मिनोलॉजी यूज़ होती है जो कि सेट होती है आपकी जो है एक कन्फिगरेबल पैरामीटर होता है ये आपका OSPF की सेटिंग्स के अंदर, जो हम आगे जाके देखेंगे कि इसको आप जो है चेंज भी कर सकते हैं. रेफरेंस बैंडविड्थ जो होती है इसको आप डिवाइड करते हैं जो आपकी डिफ़ॉल्ट बैंडविड्थ है इन बिट पर सेकंड्स में, और जो उसकी वैल्यू आती है वो आपकी यहाँ उसमें जो है वो कॉस्ट उसको कहते हैं. ऑब्वियसली जो वैल्यू होगी उसको इंटीजर जो है वो वैल्यू ओनली एक्सेप्ट करता है OSPF. तो इसीलिए जो है ये आपको जो पहली 3 इंटरफेस टाइप्स हैं 10 गीगाबिट ईथरनेट और सिंपल गीगाबिट ईथरनेट या फास्ट ईथरनेट, इन तीनों की जो कॉस्ट है वो इसीलिए सेम है क्योंकि जो रेफरेंस बैंडविड्थ है ऑब्वियसली वो तो होगी सेम, लेकिन जो वैल्यू आ रही है, जो रिजल्ट आता है इनकी डिवीजन करने के बाद, वो जो है वो इंटीजर में हमें चाहिए, इसलिए सबकी जो वैल्यू है कॉस्ट जो है वो सेम है. एंड सो ऑन. आप ये भी कैलकुलेट करेंगे तो आपको जो है इंटीजर में ये वैल्यूज़ आपको एज ए कॉस्ट जो है OSPF लेगा. अगेन जो रीज़न है OSPF का कॉस्ट निकालने का वो सिर्फ ये है कि वो बेस्ट पाथ निकाल सके राउटिंग जो है ना प्रोटोकॉल के शॉर्टेस्ट पाथ निकालने के लिए. इस रेफरेंस बैंडविड्थ को आप एडजस्ट भी कर सकते हैं और जो भी आप वैल्यू देंगे दिस इज़ द कमांड ऑटो कॉस्ट, आगे रेफरेंस बैंडविड्थ और 1000, आगे ये ऑटोमेटिकली मेगाबिट पर सेकंड के अंदर आप बताते हैं इसको. तो 1000 का मतलब है 1000 मेगाबिट पर सेकंड विच इज़ लाइक 1 गीगाबिट पर सेकंड. सो अगर आप यहाँ देखें तो ये सारी जो रेफरेंस बैंडविड्थ है वो अब जो है वो आपकी 1 गीग जो है उसकी सेट हो गई है, और जो एक्चुअल जो इंटरफेस की बैंडविड्थ होगी उसमें अगर आप इसको डिवाइड करेंगे तो जो आपको कॉस्ट है वो अब पहले जो 2 इंटरफेस टाइप्स हैं गीगाबिट 10 और 1, उन दोनों की जो है कॉस्ट वो 1 है, और फास्ट ईथरनेट की अब कॉस्ट जो है वो 10 हो गई है. सो यू कैन ऑल्सो चेंज द रेफरेंस बैंडविड्थ बेस्ड ऑन योर नेटवर्क कैरेक्टरिस्टिक्स और नेटवर्क टोपोलॉजी. ओके, सो अगर आप रेफरेंस बैंडविड्थ जो है अगर आप यहाँ देखें इस पर्टिकुलर डायग्राम के अंदर वी हैव 3 राउटर्स R1, R2 एंड R3, और आप देखें R1 और R2 के दरमियान एक सीरियल इंटरफेस है, राइट, और R2 अपने जिस लैन के साथ कनेक्टेड है वो एक जो है वो गीगाबिट का इंटरफेस है, राइट, ईथरनेट. सो अगर हम पिछली अपनी प्रीवियस स्लाइड में देखें तो उसमें जो है जो सीरियल इंटरफेस है दिस वन, इसकी जो कॉस्ट है वो 647 है, राइट. जो ईथरनेट इंटरफेस है उसकी कॉस्ट 1 है. सो आप यहाँ देखें जो कॉस्ट है वो 1 है इस इंटरफेस की, इस लिंक की, और ये जो सीरियल इंटरफेस था, ये जो लिंक है कनेक्शन, इसकी जो कॉस्ट है OSPF का जो मैट्रिक जो कॉस्ट निकालेगा वो 647 है, एंड दैट इज बिकॉज ऑफ द रेफरेंस बैंडविड्थ जो आपने सेट की हुई होगी. इसी तरह आप एडजस्ट अगर करना हो आपको रेफरेंस बैंडविड्थ को, तो पहले तो आप OSPF की कॉन्फ़िगरेशन मोड में आ जाएंगे, राउटर की कमांड और OSPF की कमांड और फिर प्रोसेस ID देकर, राइट, और फिर ये आप कमांड एग्जीक्यूट करेंगे ऑटो कॉस्ट रेफरेंस बैंडविड्थ 1000, विच मीन्स कि अब जो मैं रेफरेंस बैंडविड्थ सेट कर रहा हूँ वो 1 गिग जो है वो रेफरेंस बैंडविड्थ मैं सेट कर रहा हूँ. एंड द सेम फॉर R3 राउटर के लिए भी मैं इसी तरह जो है रेफरेंस बैंडविड्थ सेट कर लूँगा. सो ये जिस तरह मैंने आपको बताया कि जो है गीगाबिट ईथरनेट के लिए जो है कॉस्ट 1 है और सीरियल के लिए जो कॉस्ट है वो 647 है. सो अगर आपने वेरीफाई करना हो कि जो आपकी जो रेफरेंस बैंडविड्थ है जो आपने एडजस्ट की है अभी वो क्या है, वो वाकई ही क्या हो चुकी है एडजस्ट, सो आप जो है शो IP राउट की कमांड चलाकर आप ये पता करा सकते हैं कि जो है जो राउट है उसकी कॉस्ट कितनी है. ये देखें अगर आप जो O है, O से ये पता चलता है कि ये जो मैंने लर्न किया है राउट ये वाया OSPF राउटिंग प्रोटोकॉल रन किया.
اور 648 جو ہے وہ اس کی کاسٹ ہے, بیکاز 647 تو اس کی کاسٹ تھی. سو دس از دا نیٹورک 172.16.2.0. یہ ڈیسٹینیشن نیٹورک ہے یہ والا, رائٹ. تو یہاں تک پہنچنے کے لیے R1 جو ہے اس کی جو کاسٹ ہے وہ 647 پلس 1 which is equal to 648 ہے. Alright, and also you can basically check the information about a particular network, جس میں show IP route, اور آگے اس کا نیٹورک کا ایڈریس دے دیں, اور یہاں آپ کو میٹرک میں نظر آ رہا ہوگا 648 میٹرک ہے. اس کے علاوہ سسکو راؤٹرز میں ایک بینڈوڈتھ جو ہوتی ہے, پرٹیکولرلی جو سیریل انٹرفیسز ہوتے ہیں, اس میں جو ڈیفالٹ بینڈوڈتھ ہوتی ہے وہ سیٹ ہوئی ہوئی ہوتی ہے ایز اے T1 لنک وچ از اکول ٹو 1.544 میگا بٹ پر سیکنڈ. اگر آپ کمانڈ ایگزیکیوٹ کریں سیریل انٹرفیس کے اوپر, شو انٹرفیس سیریل 0/0/0, سو اس میں جو ہے آپ کو وہ بتائے گا کہ جو آپ کی بینڈوڈتھ ہے وہ ایز اے T1 لنک وچ از 1.544 میگا بٹ پر سیکنڈ جو ہے وہ سیٹ ہوئی ہوئی ہے. یہ ڈیفالٹ ہوتی ہے, سو اٹ از آلویز ریکمینڈیڈ کہ آپ یہ چیک کریں اور اس کو پھر آپ چینج کر لیں بیسڈ آن کہ ایکچوئل آپ کی بینڈوڈتھ جو ہے لنک کی وہ کتنی ہے. سو اگر آپ نے جو ہے ڈیفالٹ بینڈوڈتھ جو ہے, آپ یہ دیکھیں, یہ اس پرٹیکولر ایگزامپل کے اندر یہ آپ کا سیریل انٹرفیس ہے, اور اس کی جو بینڈوڈتھ ہے وہ ہونی چاہیے 64 کلو بٹ پر سیکنڈ, لیکن جو بائی ڈیفالٹ بینڈوڈتھ ہے وہ سیٹ ہوئی ہوئی ہے اس سیریل انٹرفیس کی 0/0/1 کی, وہ ہے 1.544 میگا بٹ پر سیکنڈ وچ از اے T1 لنک. لیکن ایکچولی اس کی جو بینڈوڈتھ ہے وہ کیا ہے 64 کلو بٹ پر سیکنڈ. سو ہم نے اس کو اب چینج کریں گے اس انٹرفیس بینڈوڈتھ کو, اور اگین پرٹیکولرلی یہ صرف سیریل انٹرفیسز کے اندر ایسی جو ہے بائی ڈیفالٹ بینڈوڈتھ سیٹ ہوئی ہوئی ہوتی ہے. سو آپ ہمیشہ جو ہے اس کو چیک کریں کہ سیریل انٹرفیس میں بینڈوڈتھ کیا ہے. سو وی انٹر انٹو دی انٹرفیس S0/0/1, اور پھر ہم بینڈوڈتھ سیٹ کر لیں گے 64 کلو بٹ پر سیکنڈ. سو پھر اگر آپ کمانڈ ایگزیکیوٹ کریں گے شو انٹرفیسز سیریل, آگے انٹرفیس کا نام, سو وہ آپ کو بتا دے گا کہ آپ کی بینڈوڈتھ اب 64 کلو بٹ پر سیکنڈ ہو گئی ہے. اینڈ سیم کاسٹ جو ہے وہ 15625 ہے. یہ جو پچھلے جو ریفرنس جو آپ کا ٹیبل تھا جس میں ریفرنس بینڈوڈتھ بھی ہوتی ہے, اس کے تھرو آپ اس کو نکال سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ مینولی بھی سیٹ کر سکتے ہیں OSPF کی کاسٹ رادر دین پرووائڈنگ ریفرنس بینڈوڈتھ. اس کا کیا ہے کمانڈ, یہ انٹرفیس ہے, اس انٹرفیس میں جا کر پھر آپ کریں گے کہ بینڈوڈتھ 64 نہیں سیٹ کرنی, اور پھر آپ IP OSPF کاسٹ 15625 آپ یہ مینولی کاسٹ اس کو دے رہے ہیں. سو مینولی سیٹنگ کے لیے جو ہے اگر آپ نے انٹرفیس بینڈوڈتھ تھرو کرنا ہے تو دس از دی کمانڈ, رائٹ. انٹرفیس S0/0/1 میں جا کر آپ بینڈوڈتھ 64 سیٹ کریں گے. لیکن اگر آپ نے مینولی سیٹ کرنا ہے OSPF کی کاسٹ, اس میں یہ جو ہے انٹرفیس بینڈوڈتھ کو آٹومیٹکلی وہ ڈیوائڈ کر کے جو آپ کی ریفرنس بینڈوڈتھ ہے اس میں وہ نکال لے گا کاسٹ. لیکن اس پرٹیکولر سینیریو کے اندر آپ مینولی کاسٹ دے رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ کسی کاسٹ جو ہے وہ سیٹ کرو 15625. اینڈ سیم فار دس دی ادر انٹرفیس ٹائپس, وہ آپ دیکھ لیں بینڈوڈتھ کے لحاظ سے. either you can manually set the OSPF cost, or you can basically do it the other way by using the interface, the reference bandwidth. So ہم نے دیکھا کہ OSPF جو ورژن 2 ہے اس کے اندر جو کاسٹ ہوتی ہے, جو میٹرک ہے شارٹیسٹ پاتھ نکالنے کا وہ کاسٹ ہے, اور جو کاسٹ جو ہے وہ کیلکولیٹ کرنے کے لیے ایک جو ریفرنس بینڈوڈتھ آپ کو جو ہے وہ سیٹ ہوئی ہوئی ہوتی ہے. آپ اس کو چینج بھی کر سکتے ہیں ریفرنس بینڈوڈتھ کو, اور اس کی بیس کے اوپر جو ہے وہ کاسٹ کیلکولیٹ ہوتی ہے, اور پھر آپ اس کو مینولی بھی سیٹ کر سکتے ہیں کاسٹ کو, اور آپ ایڈجسٹ بھی کر سکتے ہیں ود دی ہیلپ آف جو ریفرنس بینڈوڈتھ ہے.